माशाल्लाह बहुत डीप की बात है ये। आम बताया नहीं बताया, पूछ रहा हूँ मैं आपको अभी तक। सीधा रास्ता यही है कि अल्लाह ताला के दुनिया को हासिल करना। ये आप बोल रहे हैं, आपकी दिमाग की बातें बोल रही है। खुदा ने किसको कहा सीधा रास्ता? व्हाट इज द सीधा रास्ता? खुदा का सीधा रास्ता क्या है? खुदा खुद का है ना कि ये मेरा सीधा रास्ता है। खुदा ने क्या कहा सीधा रास्ते को? आप रोजाना दिन में 52 टाइम मांग रहे हैं और 20 साल से मांग रहे हैं साहब कि मेरे को सीधा रास्ता होना। खुदा किसको सीधा रास्ता बोला वही नहीं मालूम है आपको? नहीं मालूम। खुदा सीधा रास्ता किसको बोला वही नहीं मालूम है। आप रोजाना जाके पूछ रहे हैं, तो मतलब ये है कि आप खाली पूछने के लिए जा रहे हैं, लेकिन आपको करना कराना कुछ नहीं है। जो आप बोल रहे हैं ना, ये बहुत माशाल्लाह बहुत डीप की बात है ये। आम मैं आपसे अभी भी अदबन यही कह रहा हूँ कि आप एज ए आप साहिल की तौर पे खुदा के दरबार में खड़े रह के खुदा के सामने रुकू सजदे करके गिड़गिड़ाते हुए खुदा से कह रहे हैं या कना तो या कर। बहुत सारे लोग तो हिदायत सीधा मैं तेरे से ही तेरी मदद चाहता हूँ, तू मुझे सीधा रास्ता दिखा। खुदा क्या, खुदा की ये किताब किसकी है? खुदा की है ना। सीधा रास्ता क्या है बोल के इसमें से बोलिए ना। सीधा रास्ता खुदा बताया नहीं बताया, पूछ रहा हूँ मैं आपको। आप नहीं मिला ना, इसलिए नहीं मिला कि अल्लाह क्या कहना चाह रहा है उसको सुने नहीं। आप जाके रोजाना तो पूछ रहे हो उससे, और वो जवाब कहाँ देगा? आप जो पूछ रहे हो उसका, आप जो मांग रहे हैं ना भाई सीधा रास्ता, सीधा रास्ते का जवाब कहाँ से मिलेगा? क्या पुलिस वाला बन के रोड के ऊपर खड़े रहेगा खुदा आपको बताने के लिए? नहीं बोल रहा था सीधे रास्ते की उसूल बता रहा है अल्लाह पाक। अब अल्लाह ताला सीधा रास्ता किसको बोल रहा है सुनिए आप। पढ़िए 51, 52, 53 6 नंबर की। अब ये पढ़िए। कहो आओ आप 20 साल से जो सीधा रास्ता मांग रहे हैं आपको अभी भी नहीं मालूम है, मगर मांगे चले जा रहे हैं कि खुदा का सीधा रास्ता क्या है। अल्लाह ताला अब ये बोल रहा कि आओ मैं क्या तुमको बताऊं। कहो आओ मैं सुनाऊं वो चीजें जो तुम्हारे रब ने तुम पर हराम की। को अल्लाह कह रहा है कि आओ क्या मैं तुमको बताऊं वो चीजें जिसने अल्लाह ने तुम पे हराम की। हराम की से मुराद क्या होता है? बाइंडिंग कर देना, बाइंड करना, जिसमें तुमको बांधा है उसने, बांध देना, बाइंड कर देना, पाबंद कर देना उसका। पाबंद के आप सूअर का गोश्त नहीं खाएंगे या पाबंदी आपके ऊपर, आप शराब नहीं पीएंगे या पाबंदी आपके ऊपर, आप ये करेंगे ये पाबंदी है उसके ऊपर, वो हराम कहलाती है। हराम क्या किया खुदा ने? आप सुनिए। ये कि तुम अल्लाह के साथ किसी चीज को शरीक न करो, ठीक, और माँ बाप के साथ नेक सलूक करो। रुको, माँ बाप के साथ नेक सलूक करो, ये सीधा रास्ता था। तो मालूम है आपको जो रास्ता मांग रहे थे 20 साल से, ये सीधा रास्ता है। माँ बाप के साथ नेक सलूक करो। कितने दिन अम्मा के पैर दबाए? कब अम्मा को जाके पूछे अम्मा तेरे को कौन सी दवा ला के दूं? ये सीधा रास्ता। अम्मा के वास्ते कभी जाते जाते एक पिज्जा खरीद के लेके थे? रमजान के दिन जाके अम्मा तेरे को कौन सी साड़ी ला के दूं पूछे? तुम्हारी सेहत कैसी है पूछे? सीधा रास्ता मांग रहे थे ना। अल्लाह बोल रहा है ये सीधा रास्ता। बढ़िया आगे। और अपनी औलाद को मुफलिसी के डर से कत्ल ना करो। आपके बच्चे कितने हैं? कितना टाइम स्पेंड करते हैं आप अपने बच्चों के साथ रोजाना? आप अपना साथी टाइम, आपकी बीवी ने, आप कितनी मर्तबा अपने बच्चों को पार्क ले जाते हैं खेलने के लिए? बच्चा एजुकेशन के अंदर सही कर रहा है या गलत कर रहा है, कितनी मर्तबा बैठ के चेक करते हैं आप? चेक करता हूँ 3-4 दिन में, और फिर 2 हफ्ते में एक बार पार्क को लेके जाता हूँ। 2 हफ्ते में, 2 हफ्ते में, 2 हफ्ते में एक बार पार्क को लेके जाना। यानी बच्चे को जब रोज आपको टाइम देने का है वो 2 हफ्ते में टाइम दे रहे हैं आप, और खुदा से रोज 5 टाइम पे सीधा रास्ता मांग रहे हैं। रोजाना तो मैं साथ में रहता हूँ। सुबह में चलिए आगे पढ़िए। और हम तुमको भी रोजी देते हैं और उनको भी, और बेहयाई के काम के पास ना जाओ। खाओ को जाहिर कितने हो या- पिक्चर देखे? कितने बोलो भाई? 8 साल से तो छोड़ दिया मैंने। छोड़ दिए। इंटरनेट पे क्या क्या देखे? नको बोलो मेरे को नको बोलो। जवाब मेरे को नहीं देने का, अल्लाह मियाँ को देने का है। जब एक इंसान को ये इल्म हो जाता है ना, उसके पास ये अथॉरिटी है, चाहो तो तुम एक रास्ता इख्तियार करो, चाहो तो तुम बदी। मैं इंटरनेट में देखा तो जो है ना बयान सुना, नादानिस्ता अगर चले गया तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला को माफ़ करने वाला है। समझ रहे हो? नादानिस्ता
میں غلطی سے انٹرنیٹ کے اندر کہا رہا تھا جو ہے نا سائڈ میں دوسری چیز ہوتا ہے. آپ جو راستہ 20 سال سے مانگ رہے ہیں آپ کو یہی نہیں معلوم ہے کہ خدا کا یہ راستہ ہے, تو پھر مانگ کیوں رہے تھے آپ؟ یہ ابھی چند چیزیں 2-3 آئے آپ کے سامنے. 10 چیزیں آپ مانگ کیوں رہے تھے بھائی؟ آپ چلنا چاہ رہے تھے اس لیے مانگ رہے تھے, یا خالی ایک تکلف تھا جو جا کے پوچھنے کا تھا آپ کو؟ نہیں, کسی نے بتایا تھا کہ ایسا کرنا ہوگا. آپ کو یہ راستہ کیوں پوچھنا چاہ رہے تھے آپ؟ چلنے کے لیے نا. 10 پوائنٹس ہے اس کے اندر. سورہ انعام کی 151 سے 153 نمبر کی آیت پڑھ لیجیے جا کے. 10 پوائنٹس اس کے اندر ہے. یہ 10 پوائنٹس اللہ کہتا ہے کہ یہ ہے میرا سیدھا راستہ, میرا سیدھا راستہ. اور اللہ نے حکم دیا کہ یہی میری سیدھی شاہراہ ہے. یہی ہے میرا سیدھا راستہ, اللہ کا سیدھا راستہ. 10 پوائنٹ ہے. ماں باپ کی خدمت کرنا, گواہی دے تو سچی گواہی دینا, یتیم کو کھانا کھلانا, اپنے بچوں کی جو ہے مفلسی کے ڈر سے ان کو ختم نہیں کرنا, ہاں تولنا تو برابری کا تولنا, زمین پر اکڑ کر نہیں چلنا, جھوٹ نہیں بولنا. یہ اللہ کے سیدھا راستہ ہے جو 22 سال سے مانگ رہے تھے نا, یہ سیدھا راستہ ہے. اس کو 1 to 10 کی اسکیل کے اوپر روزانہ چیک کرو. جب یہ راستہ مل گیا تو ابھی بھی راستہ پوچھو گے یا راستے پہ چلو گے؟ چلنا ہے. جبلی ہلز کا پتہ نہیں معلوم تھا بھائی, پولیس والے سے پوچھے 341 کیسا جاؤں, بولے تو انہوں نے بولا تھا ویسا کرو, پیدما گوڑی پہ آؤ, سیدھا وہاں سے رائٹ ٹرن مارو, 6th ہاؤس میں آ جاؤ. 341 آ گیا. پھر آپ جا کے شام میں پولیس والے وہی پوچھتے میں کیسا جاؤں 341, چلتے نا رستے پہ چلتے نا. پھر تو آپ پوچھیں گے یا چلیں گے؟ چل ہی نہیں سکتے آپ. پوچھنا آپ کی قرآنک عادت بن چکی ہے. پھر وہ جا کے پوچھیں گے, پھر 5 ٹائم پوچھیں گے, پھر چلیں گے نہیں. چلیں گے تو نہیں. اس کا میں 50 سینکڑوں نمازیوں سے انٹرویو کیا ابھی تک. جیسے آپ سے بات کیا نا, آپ تو میرے بچے کی عمر کے ہے تو اس لیے میں اتنی بےتکل, جیسے بزرگ ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں ایسے بزرگوں سے بھی بات کیا. اللہ بھائی اپنا ذرا صراط المستقیم مانگ رہے ہیں, کب ملیں گے یار اپنے کو صراط المستقیم؟ اللہ توفیق دے گا تو مل جائے گا, اللہ توفیق دے گا تو. اللہ بھائی میں قرآن پڑھا, قرآن میں اللہ میاں یہ 10 پوائنٹس کو بتا کے بول رہا یہ میرا سیدھا راستہ ہے. ارے ہو تو آیت نہیں معلوم تھی بھائی ابھی بھائی, یہ قرآن میں اس کو سیدھا راستہ بولا گیا ہے یا یہ آپ کو آیت معلوم تھی؟ میں ایک سوال کروں. بہت اچھی بات ہے. کئی لوگ ہیں جن کو معلوم نہیں تھی جو نمازی ہے, ہاں تو بولے ارے ہو بھائی یہ تو بڑی زبردست بات بتائی گئی اس کے اندر. تو اب کیا کریں؟ 2003 میں باہر گیا دبئی میں, تو صاحب میرے کو آیت بتائی سورہ بقرہ کی آیت ہے, وبالوالدین احسانا وللقربى والیتامى والمساکین وقولوا للناس حسنا. لوگوں کے ساتھ میں نیک اچھی بات بولنا, والدین کے پاس احسان. تو میں کون سی گالی گلوچ کر رہا ہوں آپ سے؟ میں کون سی گالی گلوچ کر رہا ہوں؟ میں نیک بات ہی کر رہا ہوں آپ سے. میرے کو یہ بتائے تو اس تاریخ سے. ہاں تو میں آپ سے نیک بات ہی کر رہا ہوں کہ ماں باپ کی خدمت کرو. میں گندی بات بولا آپ کو؟ آپ کو اعتراض میرے کہنے کے لہجے پہ ہے, میرے بات کی کنٹینٹ پہ نہیں ہے آپ کا اعتراض. آپ کو اچھا نہیں لگ رہا ہے, آپ کے ایگو کو ہٹ ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ آپ ابھی بھی فرعون کے آنا کے اوپر زندہ ہیں. آپ پلیزنٹ ٹاک سننا چاہتے ہیں مجھ سے. آپ یہ کہہ دیجئے میں فرعون ہوں, میں آپ کے پیروں میں بیٹھ کے بات کروں گا, کیونکہ اللہ کا حکم ہے میرے لیے کہ فرعون سے جب بھی بات کرو تو نرمی سے بات کرو. باپ اپنے بیٹے کو اگر سمجھائے گا نا, اگر گندی کام کر رہا تو ہتھوڑا ہاتھ میں لے کے بات کرے گا, ہیمرنگ کرے گا اسے, پیمپرنگ نہیں کرے گا. دائی پیمپرنگ کرنے کے لیے نہیں بنتے, دائیوں کا کام ہے ہیمرنگ کرنا. ہیمرنگ ہی آپ کے مائنڈ کو چینج کرتی ہے. آج یہ جتنے ملا ہوتے ہیں نا سب پیمپرنگ کرتے ہیں آپ لوگوں کی, اس لیے ابھی تک کچھ اثر نہیں ہوا آپ کے اندر سے. بھیا کڑوا بولی آپ کے اندر اترے گا. بہت سال پہلے پی لیا سر, ہاں بہت سال پہلے پی لیا, بہت اچھا. چلیے جنت اور جنت کی حوریں تو آپ کے نصیب میں آ گئی. ابھی تو کرنا کرانا کچھ نہیں ہے آپ کو. آپ جب پوری طریقے سے کریکٹ کر لیے تو بہت اچھی بات ہے. بہت ہم لوگ ابھی پروسیس میں ہیں اس کے, ہم لوگ ابھی تک نہیں جان سکے اللہ کی کتاب کو پوری طریقے سے. تو ہم لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس کو بیٹھ کے سمجھیں. آپ سمجھ گئے, بہت اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. آپ بخشائے ہو گے, اللہ کا شکر ہے, نبی کا صدقہ ہے آپ کے اوپر ہی. ہم لوگوں کو ابھی وہ توفیق نہیں ملی ہے. ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ کیا کہنا چاہ رہا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے ہمارے کو اس کے اندر سمجھے بغیر ہی موت آ جائے. ہم ہمارا پروسیس جاری رکھیں گے. ہم لوگ ابھی بھی کنٹینٹ نہیں ہے کہ ہم کو نہیں معلوم ہے کہ ہم جانتے ہیں چیزیں.
आप कंटेंट है कि आप ये समझ गए पूरी बात है. हम अभी मुतमईन नहीं है चीज़ों से. अभी तक हमारा इत्मीनान पूरा नहीं हुआ है. अभी भी हमारा ये कहना है कि हम बहुत ही 2% भी किताब को नहीं जान सके. ये तो बात आप बोल रहे हैं, मतलब वालिदैन जो करेक्शन करना, मैं ये कुरान की आयत पढ़ने के बाद में जो है ना अमल करा. बहुत अच्छी बात. मेरे को लात मार के निकाल देना, मैं फिर भी कानून पढ़ना. बहुत अच्छा. मेरे ऊपर जुल्म कर कानून पढ़ना. कौन? माँ बाप. अब माँ बाप जुल्म कर रहा है. अगर आपकी माँ जालिम होती ना, जिस दिन आप पैदा हुए थे उसी दिन कचरा कुंडी में फेंक देती ले जाके आपको. ऐसी बात नहीं है. हाँ. रिकॉर्ड जो है हुकूक है लोगों 9 महीने हुकूक के अंदर वो बेइंसाफी. जो है माँ बाप जो कर रहे हैं वो आपको जुल्म दिख रहा है और आप बोलते हैं मैं हिदायत पे हूँ. हुकूक के ऊपर है, हुकूक के ऊपर नाइंसाफी कर रहे हैं. मैं आपको यह बात इस वजह से मामला है मैं ऐसा डिटेल्स मैं आपके बारे में नहीं, आप मेरे को जो बोल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आप जो बता रहे हैं मराठी बहुत अच्छी बात है. अल्हम्दुलिल्लाह मेरे इल्म में और इजाफा होना चाहिए. अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बात है. लेकिन इसके अंदर अभी तक मैं उसी के ऊपर अमल कर रहा हूँ. और आप जब इसके बारे में और मेरे को बताएंगे तो बहुत अच्छी बात है और इजाफा होगा. अल्हम्दुलिल्लाह कुरान ये कह रही है कि अपने माँ बाप को उफ तक ना कहो और आप कहते हैं कि मेरे माँ बाप मुझ पर जुल्म कर रहे हैं. उसने बोलो उफ, फिर उफ भी खाली उफ नहीं बोल रहा हूँ, जुल्म कर रहे हैं बोल रहा हूँ. क्या बोला जाए यार आपको दोस्त, क्या बोला. आप आइए. जबकि आइए थोड़ी देर आइए. अपने माँ बाप को उफ रिएक्शन करने आपका का सही रहा. ऐसा होता ही ना. पहले जो आए तो इंसान बड़ा दुख था. आप आइए. आपको जो समझ में आए उसको नोट कीजिए आप. अल्लाह कुरान के अंदर एक जगह पे माँ बाप के बारे में क्या कह रहा है. हौस भाई सुनिए आप इसको. ये कहता है कि अपनी परवास को नीचे रखो. अपने माँ बाप के साथ में अपनी परवास को नीचे रखो. इसका क्या मतलब हुआ मालूम है? ये हुकूकुल इबाद और ये बड़ी बड़ी जो बातें कर रहे हैं, ये परवाज है जो कर रहे हैं. अल्लाह बोलता है कि एक चीज़ भी तुम उनको नहीं गिनाएंगे तुम्हारी तरफ से. एक चीज़, नॉट अ सिंगल पॉइंट. एक्सेप्ट केवल सिर्फ एक जगह पे डिफर कर सकते. अगर वो तुमको कुफ्र की तरफ बुलाते हैं तब तुम उनसे इख्तलाफ करो. वो भी इख्तलाफ नजरिया का होगा, उसके बावजूद सुलूक जो होगा तुम्हारा वही एहसान होगा उसके साथ में. तुम्हारी माँ हिंदू है काफिर है तो उसका रिश्ता नहीं रहेगा. मैं एक हमारे दोस्त को जानता हूँ, उनके पेरेंट्स वो ब्राह्मण्स है, पक्के ब्राह्मण्स है, टेम्पल के पुजारियाँ हैं वो. उनका बेटा इस्लाम कबूल किया, उनकी बहू भी इस्लाम कबूल की. लेकिन वो दोनों बेटा बेटी की, वो बहू की और बेटे की जो माँ बाप के लिए खिदमत है साहब, मानना पड़ेगा. नजरियाती तौर पे अलग हो सकते हैं. दोनों बीच चलिए खाना खा के जाइए. खाना अरे खाना रेडी है, बिल्कुल खा लीजिए. खाना खा के जाइए. अच्छी बात. सबके साथ खाना खा के जाइए भाई, बिल्कुल. खाना इसका इसको इनका